वेलकम बैक नाजरीन। डॉक्टर साहब, आपसे हम बात कर रहे थे, अब हम अकरम शेख साहब से बात करते हैं। अकरम शेख साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। आज अखबारों के अंदर चीफ जस्टिस साहब का ये बयान कोट हुआ है इंडियन सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद कि उन्होंने एक कमेटी बना दी है जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को सुपरवाइज करेगी कि जो पैसे इंडियंस के बाहर हैं वो मुल्क में लाए जाएं। चीफ जस्टिस साहब का ये बयान है कि ये बताइए कि पाकिस्तान में ऐसा क्यों ना किया जाए। तो बताइए कि ये सुप्रीम कोर्ट को किस चीज का रिस्ट्रेन है कि पाकिस्तान के इल गॉटन जो या लूटी हुई दौलत है वो मुल्क से बाहर है, मुल्क के अंदर केसेस हैं, एनआरओ का फैसला जो है उसके ऊपर अमल दरामद नहीं हो रहा। सो आप किस तरीके से देख रहे हैं इस चीज को? देखिए, गुजारिश ये है कि सुप्रीम कोर्ट के जो कुछ बस में है सुप्रीम कोर्ट किए जा रही है जी। और अगर सुप्रीम कोर्ट ने करप्शन के सामने इतना बड़ा बंद ना बांधा होता तो जो हमारे हुक्मरान हैं, आप यकीन कीजिए वो अब तक पाकिस्तान को करप्शन के पहले रवा में बहाकर बहरा अरब में गर्क कर देते। अब ये हुकूमत की बुनियाद करप्शन है जी। इस हुकूमत की बुनियाद जो है वो एग्रीमेंट है, करप्शन के ऊपर पर्दा डालने का एग्रीमेंट है जी। ये NICL स्कैंडल क्या है? बिल्कुल। NICL स्कैंडल में जफर कुरैशी को क्यों जो है वो मुअत्तल किया गया है? पहले अकरम साहब, ये भी तो सुप्रीम कोर्ट कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का भी तो नोटिस ले सकती है ना, दे सकती है, उसके बावजूद एक रिस्ट्रेन है। कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट एक बहुत ही कमजोर और एक ऐसा मैं समझता हूँ कि एक जरिया है जो, देखिए, जिस मुल्क में ये हमारी पॉलिटिकल पॉलिटी, हमारी पार्लियामेंट, हमारे लोग, ये 18 करोड़ अवाम की ये ड्यूटी है और 18 करोड़ अवाम के नुमाइंदों की ये ड्यूटी है और हमारे कायदीन की ये ड्यूटी है कि वो सर जोड़कर बैठे। जिस मुल्क का सरबराह पाकिस्तान में नहीं दुनिया के अंदर जो क्लासिकल बुक्स है करप्शन के ऊपर, उनका रोल मॉडल है जनाब आसिफ अली जरदारी, और उनके जो वजीर आजम हैं वो भी यदे तूला रखते हैं इस करप्शन में। अब हमारे यहाँ तो यानी कोई, मैं किसी छोटे मोटे आदमी की बात नहीं करता, किसी मामूली मिनिस्टर की, या ये जो आपने किक बैक्स की बात कही है, ये तो प्रोक्योरमेंट में और छोटी छोटी बातों में किक बैक होती हैं। हमारी हुकूमत की बुनियाद जो है वो करप्शन के ऊपर है। अकरम शेख साहब, आपने कहा कि जो सिटीजन्स हैं और अवाम के नुमाइंदे हैं उनको इस वक्त सर जोड़ के बैठना चाहिए। अभी मैं एक पहले सेगमेंट में बात कर रही थी विनोद शर्मा साहब से, जो हिंदुस्तान टाइम्स के एडिटर हैं, ये अंडरस्टैंड करने के लिए कि इंडिया के अंदर जो एक ड्राइव अगेंस्ट करप्शन है, सिविल सोसाइटी ने उसको लीड किया है। अन्ना हजारे का फास्ट टिल डेथ था, अब एक लोकपाल बिल वहाँ पे इस वक्त ऐसा लगता है कि उनकी हुकूमत और पॉलिटिकल पार्टीज घुटने टेक करने पे मजबूर हो गई हैं उस सिविल सोसाइटी प्रेशर के आगे। तो पाकिस्तान के अंदर क्या इसको अवामी तहरीक बनना चाहिए, नहीं बनना चाहिए, उसकी राह में क्या दिक्कत है इस वक्त? मैं आपको बात बताऊं, पाकिस्तान की बका का और पाकिस्तान की सलामती का सिर्फ एक ही रास्ता है और वो ये है कि करप्शन के आगे पूरा मुआशरा खड़ा हो जाए और बंद बांध डाले। अगर पूरा मुआशरा, पाकिस्तान की सिविल सोसाइटी, पाकिस्तान की सियासी जमातें, पाकिस्तान का जो, अगर इन्होंने पाकिस्तान के अंदर करप्शन के सैले रवा को ना रोका तो ये सैले रवा पाकिस्तान को बहाकर सफल हस्ती से मिटा देगा। तो कौन इनिशिएटिव लेगा अकरम शेख साहब? ये देखिए, तो इंडियन सुप्रीम कोर्ट ने तो फैसला कर दिया, एक क्विक टाइम फ्रेम के अंदर फैसला कर दिया। हमारे यहाँ पे एनआरओ केस का फैसला नहीं हो रहा। फिर एक मैं आपको कोट कर दूं कि स्विस पार्लियामेंट ने अक्टूबर 2010 में जो रिटर्न ऑफ इलिसिट एसेट्स एक्ट पास किया है, उससे यह भी मुमकिन हो गया कि पाकिस्तान समेत कई तरक्की पजीर ममालिक अपनी लूटी हुई दौलत जो स्विस बैंकों के अंदर है वो हासिल कर सकते हैं। इंडिया इज यूजिंग दैट। जो कई और तरक्की पजीर ममालिक हैं वो उसको इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान हमें नहीं नजर आ रहा कि वो उसको इस्तेमाल कर रहा है। पाकिस्तान ने तो जो एक नेशनल अकाउंटेबिलिटी ऑर्डिनेंस था उसको भी गैर मौसर कर दिया। उसका चेयरमैन नहीं है हमारे यहाँ। हमारे यहाँ नैब का चेयरमैन नहीं है, नैब का प्रोसिक्यूटर जनरल नहीं है। सुप्रीम कोर्ट जजमेंट देकर उसकी दीदार शाह की तकर्री को कलअदम करार दे चुकी है लीडर ऑफ द अपोजिशन की दरखास्त पर।
تو آپ انڈیا کے ساتھ ہمارا جو کمپیریزن ہے نا، یہ صرف ہمیں ایک امبیرس کرتا ہے. ہم چیف جسٹس آف پاکستان فروری میں حیدرآباد تشریف لے گئے تھے کانفرنس میں کامن ویلتھ لائرز ایسوسی ایشن کے تحت. میں بھی اس کے اندر ایک اسپیکر کے طور پہ شریک تھا. جسٹس پاڈیا سے ہماری ملاقات ہوئی. انہوں نے ہماری واپسی کے 15 دن کے اندر اندر وہاں کا جو منموہن سنگھ نے جو چیف آف کرپشن اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ بنایا تھا، اس کی تقرری کو اس لیے کالعدم قرار دے دیا کہ وہ کسی کرپشن کے معمولی سے کسی اسکینڈل میں کسی وقت میں ملوث رہا تھا. تو یہ ہم اپنی سپریم کورٹ کو صرف الزام دیتے ہیں کہ یہ پرو ایکٹیو ہے، یہ جوڈیشل ایکٹیویزم کرتی ہے. اگر آپ دیکھیں دنیا کے اندر آپ دیکھیں تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ کوئی پارلیمنٹ ایسی پارلیمنٹ نہیں ہے جو یہ کرپشن کی اس طریقے سے فری فلو جو ہے اس کے سامنے دیوار نہ بن جائے. ہمارا ملک جو ہے وہ دیکھیے ہم ہمارے اکرم شیخ صاحب، میں تو یہ کہہ رہی ہوں کہ اس تمام جوڈیشل ایکٹیویزم کے باوجود یہ کرٹیسزم کیا جا رہا ہے. ہمارے ساتھ لائن کے اوپر ڈاکٹر اکرام الحق موجود ہیں. انہوں نے اپنے آرٹیکل میں لکھا ہے کہ سپریم کورٹ بھی ایک حد تک لے کے جا رہا ہے پبلک ایکسپیکٹیشنز کو، جو اب اس سے مایوس ہوتی جا رہی ہیں. مس آسیہ، یہ بات صرف اتنی ہے کہ سپریم کورٹ ایک انتہائی ٹربولنٹ حالات میں، جب وین وی آر فیسنگ وار آن ٹیرر، وین وی آر فیسنگ ایکسٹرنل تھریٹس، وی آر فیسنگ انٹرنل انسٹیبلٹی، وی آر فیسنگ اکنامک کرائسس، سپریم کورٹ جو ہے وہ ایک میں سمجھتا ہوں کہ ایک پرسونیفیکیشن آف جوڈیشل ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کر کے اپنے اس توازن کو قائم رکھ کے اپنی توانائیوں کو محفوظ رکھ کے. لیکن اکرم شیخ صاحب، کبھی اس ملک میں ہم نے دیکھا کبھی آمریت کے نام پہ، کبھی جمہوریت کے نام پہ، کبھی ملکی مفاد کے نام پہ، اب حالات کے نام پہ کرپشن ہوتی ہے، اس کو چھپا دیا جاتا ہے، اس سے صرف نظر کر لیا جاتا ہے. کبھی وہ پولیٹیکل ایکسپیڈینسی کے نام پہ ہوتی ہے. سو اگر ایک اسٹیٹ کا انسٹیٹیوشن جس کو عوام نے بحال کرایا ہے، جس کے اوپر عوام کا اتنا کہیے کانفیڈنس ہے، وہ بھی اگر اس سے بھی یہ فیلنگ ہو رہی ہے کہ وہ بھی ریسٹرین سے کام لے رہا ہے، تو یہ آگے کون بڑھے گا؟ نہیں، جوڈیشل میں مس آسیہ ریاض میں آپ سے اتفاق نہیں کرتا کہ سپریم کورٹ ریسٹرینٹ سے کام لے رہی ہے. سپریم کورٹ میں سمجھتا ہوں کہ کلیش کو اوائڈ کر رہی ہے، اس لیے کہ اس وقت حکومت اس بات پہ تلی بیٹھی ہے. اب دیکھیں انہوں نے ظفر قریشی کے بارے میں آج کے سارے اخبارات پڑھ لیں. کیا آپشن ہے اس وقت بتائیے سپریم کورٹ کے پاس کہ حکومت کے اس طرح کرنے کے بعد وہ کیا کرے؟ میں مس آسیہ ریاض میں سمجھتا ہوں کہ اگر پاکستان کے علاوہ کوئی ملک ہوتا، ساؤتھ ایشیا کا کوئی ملک ہوتا، پوری سیاسی جماعتیں سپریم کورٹ کے ساتھ کھڑی ہو جاتی. Hold this thought اکرم شیخ صاحب کے ساری سیاسی جماعتیں سپریم کورٹ کے ساتھ کھڑی ہو جاتی. ناظرین ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد آئیں گے تو یہیں سے سلسلہ دوبارہ جوڑیں گے گفتگو کا.